युval नोआ हरारी ने अपनी किताब सेपियंस में लिखा है कि आज से कई लाख साल कबल इंसानों यानी कि होमो सेपियंस की कई अकसाम जैसे होमो निएंडरथल्स, होमो फ्लोरिसेंसिस और होमो इरेक्टस टाइप की चीजें इस दुनिया पर मौजूद थी। क्या आपके ख्याल में भी इंसानों की दूसरी अकसाम मौजूद थी, और क्या आप इस नजरिए से इत्तेफाक करते हैं या इसके बारे में कोई मुख्तलिफ राय रखते हैं, और युval नोआ हरारी के काम के बारे में आप क्या राय रखते हैं? इसमें कोई नई बात नहीं कही गई है। साइंस जिस तरीके से मखलूक़ात का मुताला कर रही है उससे बाज़ नताइज सामने आए हैं, उन्होंने भी इसी को बयान किया है। और चूँकि उनका तरीका जिस तरह हमारे यहाँ एक पॉपुलर लिटरेचर लिखने का है वही है, तो इस वजह से उसलूब भी उसी नौइयत का उन्होंने इख्तियार किया। वरना आप आला दर्जे की इल्मी चीज़ें भी पढ़ें तो उसमें आपको ये सब चीज़ें लिखी हुई मिल जाती हैं। मैंने अपना नुक्ता नज़र सूरह सजदा में तफसील के साथ बयान कर दिया है। मेरे नज़दीक ये बात दुरुस्त है कि इंसान का एक तवील दौर वो है जिसमें अभी उसे इंसानी शख्सियत नहीं दी गई थी। कुरान ने इंसानी शख्सियत को दो पहलुओं से बयान किया है। एक उसका कालब कैसे बनाया गया, वो मुख्तलिफ मराहिल से गुज़र कर ही बना है। उसको ख़ुद कुरान मजीद ने लफ्ज़ तस्विया से अदा किया है। हमने उसे पैदा किया और फिर हम उसका तस्विया करते रहे, यानी उसे बनाते और संवारते रहे। उसमें हो सकता है कि कई नस्लें गुजरी हों, कई मराहिल गुजरे हों, लेकिन फिर खार मरहले पर आकर उस कालब को अल्लाह ताला ने नफ़्ख़ रूह के ज़रिए से एक शख्सियत अता की है। ये शख्सियत है जिससे आदम की इब्तिदा होती है। ये ज़्यादा पुरानी नहीं है। हमारा अमूमी अंदाज़ा 10-12 हज़ार साल का था, हो सकता है इससे ज़रा और पीछे का हो, लेकिन उसकी इब्तिदा कब हुई जिसको हम आदम व हव्वा कहते हैं वो कुरान का मौजू है। वो नफ़्ख़ रूह के नतीजे में हुआ है। कालब कैसे बना, उसमें हो सकता है कि कई नस्लें गुजरी। गांधी साहब, नफ्स से मुतल्लिक एक जगह गुफ्तगू फरमाते हुए आपने इरशाद फरमाया, जी मेरी आवाज़ जा रही है? सुन रहे हैं जी, बिस्मिल्लाह करें। जी, नफ्स से मुतल्लिक गुफ्तगू फरमाते हुए आपने एक जगह इरशाद फरमाया था कि नफ्स अम्र रब्बी है और जो इंसानी जान है वो इस दुनियावी अनासिर के इम्तिजाज से पैदा हुई है, वजूद में आई है। तो क्या इसका मतलब ये लिया जा सकता है कि इंसानी नफ्स को अगर अलग कर दिया जाए, अगर इंसानी नफ्स को अगर अलग कर दिया जाए तो इंसानी जान हैवानी जान से मुख्तलिफ नहीं है? और दूसरा ये है उसी से जुड़ा कि और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पहले अल्लाह ताला ने जो इंसान नुमा मखलूक पैदा फरमाए थे, क्या उनके अंदर जान जो है, चूंकि उनके अंदर नफ्स नहीं था, तो जो उनके अंदर जान था वो सिर्फ दुनियावी चीज़ों के इम्तिजाज से पैदा हुई थी? बहुत शुक्रिया। कुरान मजीद से जो बात मैंने समझी है वो यही है, जिसका खुलासा आपने बयान कर दिया है कि अल्लाह ताला जिस तरह से दो गैसों के मिलने से पानी बना देते हैं, इसी तरह से उन्होंने ये बताया है कि हमने जब पानी का आमेज़ा पैदा किया है इस मिट्टी के साथ, तो इससे ज़िंदगी वजूद में आ जाती है। यानी मादे को अल्लाह ताला ने वजूद बख्शा, उससे इस कायनात की इब्तिदा हुई। फिर कुरान ने बताया है कि वह खलकना मिनल माई कुल्ल शैइन हई, फिर हमने पानी के आमेज़े से जान पैदा कर दी, ज़िंदा चीज़ें पैदा करना शुरू कर दी। तो इससे ये बात वाज़ेह हो गई कि अल्लाह ताला का जो इरादा मादे को वजूद में लाने का बायस बना है, उसमें ये तासीर भी थी कि जिस तरह से अब मुख्तलिफ़ चीज़ों की तासीर का ज़हूर होता है, एक ख़ास मरहले पे हयात का ज़हूर भी हो जाए। चुनांचे बेशुमार हशरातुल अर्ज़ हैं, जानदार चीज़ें हैं। एक नौइयत की ज़िंदगी पौधों में भी है, नबातात में भी है, बल्कि अब तो इससे आगे बढ़कर जमादात के बारे में भी इस तरह की बातें कही जाने लगी हैं। ख़ुद कुरान मजीद से मालूम होता है कि जमादात में भी एक तरह का शऊर है, चुनांचे वह अल्लाह की तस्बीह करते हैं। तो ये ज़िंदगी का बयान है। इस ज़िंदगी के बाद अल्लाह ताला ने वो बाशऊर मखलूक पैदा की जिसको इंसान कहा जाता है। तो कुरान ने सराहत से बताया है कि जब पूरा कालब तैयार हो गया, हर लिहाज से बिल्कुल दुरुस्त बना संवार के हमने एक इंसान का वजूद तैयार कर दिया, तो ये शख्सियत हम उसके बाद देते हैं। और इस शख्सियत का ज़हूर है जो बसीरत में, इल्म में, अक्ल में, हासा अखलाकी में, हिस्से जमालियात में हो रहा है। तो ये कुरान मजीद का बयान है
اس لیے میرے نزدیک حیات کا جہاں تک تعلق ہے وہ تو اس دنیا میں جس طرح باقی چیزیں ظہور پذیر ہوتی ہیں اسی طرح اللہ کے اذن اس کے حکم سے ظہور پذیر ہوئی ہے۔ السلام علیکم غامدی صاحب، پہلے تو سوال میرا یہ سورہ سجدہ آیت نمبر 7، 8 اور 9 سے ہے کہ اس انسان کی تخلیق کو اللہ تعالیٰ قرآن میں ترتیب دیتا ہے، جس میں اللہ تعالیٰ اس میں مختصر میں کہتا ہوں کہتا ہے کہ پہلے انسان کی تخلیق کو کلے سے شروع کیا، مٹی سے شروع کیا، پھر اس کی نسل کو اس کی پشت سے آگے جاری کیا، اس کے بعد اس کو شیپ دیا، پروپورشن دیا، اور پھر آگے اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنی روح پھونکی۔ تو اب میرا سوال یہ ہے کہ اس سے تو اشارہ ہوتا ہے کہ اس سے تو اللہ تعالیٰ ارتقاء کی طرف اشارہ کر رہا ہے، تو جو ہمارے کنٹمپریری اسکالرز ہیں وہ اس ایوولوشن کے آئیڈیا کو ٹوٹلی ریجیکٹ کیوں کر دیتے ہیں؟ اس میں آپ کی رائے جاننا چاہتا ہوں۔ جواب میں لائیو سیشن پہ یوٹیوب پہ سن لوں گا۔ جی بہت شکریہ۔ میری تفسیر نکال کے البیان میں آپ ان آیات کی شرح پڑھ لیجئے۔ میں نے بہت وضاحت سے بتا دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہاں جو کچھ علم دیا ہے، جو قرآن مجید کے الفاظ سے بالکل واضح طور پر نکلتا ہے، وہ کیا ہے۔ اس میں نے بتایا ہے کہ پہلی چیز اللہ تعالیٰ نے یہ بتائی ہے کہ بدا خلق الانسان من طین، اور دوسری جگہ اس جملے کی وضاحت کی ہے کہ ہم نے یہ جو مٹی اور یہ جو کیچڑ تم دیکھتے ہو دریاؤں کے کنارے یا سمندروں کے کنارے، اس کے اندر سے محض سمجھانے کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ قرآن نے دونوں جگہ لفظ ایک ہی اختیار کیا ہے، ایک سلالہ، ایک ست، ایک جوہر یا ایک نطفہ بنایا، اور یہ اسی کیچڑ میں بنا، اور پھر یہ بتایا ہے کہ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ انسان کا قالب بن گیا، یعنی یہ جو ہمارا جسم ہے یا ہمارا حیوانی وجود ہے، زندہ حیوانی وجود بن گیا، اور اس میں یہ ہم نے صلاحیت رکھ دی۔ چنانچہ دوسرا جملہ یہ ہے کہ ثم جعل نسلہ من سلالۃ من ماء مہین، کہ پھر پہلی مرتبہ تو یہ ہوا، دوسری مرتبہ کی پیدائش کے لیے ہم نے اس کو تمہارے اندر ایک نطفے کی صورت میں رکھ دیا، جیسے کہ اب بچے پیدا ہوتے ہیں اور وہ ماں کے پیٹ میں پرورش پاتے ہیں۔ تو یہ معلوم ہو گیا کہ پہلی مرتبہ کی پرورش زمین کے پیٹ میں ہوئی، اور بالکل وہی کردار زمین نے ادا کیا جو اب ماں کے پیٹ میں اللہ تعالیٰ نے اہتمام کر رکھا ہے۔ لیکن اگلا جملہ یہ بتا رہا ہے کہ ابھی انسان کو شخصیت نہیں دی گئی، اس میں پھر یہ بتایا ہے کہ ابھی ثم سوا ہو، اب اس کا ہم نے تسویہ شروع کیا، یعنی انسان کو ہم نے ہر لحاظ سے درست کرنا، جیسے کہ کوئی آدمی کوئی تخلیق کرتا ہے یا عمارت بناتا ہے تو پھر اس کو پایہ تکمیل تک بھی پہنچاتا ہے اور اس کی ایک ایک چیز کو درست بھی کرتا ہے۔ تو یہ ہم نے کیا، اور پھر بتایا ہے کہ ہم نے اس کے اندر وہ شخصیت ڈال دی جس کو تم انسان کہتے ہو۔ تو یہ بات سورہ سجدہ میں اس ترتیب سے بیان ہوئی ہے۔ تو میرے نزدیک اس کا لازمی نتیجہ یہ ہے کہ درمیان میں بہت سی ایسی نسلیں ہونی چاہیے جن میں قالب کا تسویہ ہوا ہے، اتنی بات قرآن نے واضح کر دی۔ چنانچہ ان کے گزرنے کے بعد پھر انتخاب کر کے اللہ تعالیٰ نے یہ نفس یا شخصیت انسان کے اندر ودیت کی ہے۔ اب بھی وہی پروسیس اختیار کیا جاتا ہے۔ پہلے 120 دن میں انسان کا قالب تیار ہوتا ہے ماں کے پیٹ میں، اور جب وہ قالب یا اس کا حیوانی وجود پائے تکمیل کو پہنچ جاتا ہے، ابھی وہ حیوان ہے، انسان نہیں بنا، اس کے بعد اس کو انسانی شخصیت دی جاتی ہے۔ وہ شخصیت جو شعور لے کر آتی ہے، خیر و شر کا شعور، اور اپنے آپ کو اس مقام پر رکھتی ہے جس کو ہم انسان سے تعبیر کرتے ہیں۔ یہ بات قرآن مجید نے واضح کر دی ہے۔ اس کے نتیجے میں انسان کے بارے میں یہ معلوم ہو جاتا ہے کہ اس کے حیوانی وجود کی تخلیق مختلف مراحل سے گزری ہے، لیکن کیا وہ مراحل ابتداً کچھ دوسرے حیوانات کے ہاں ہوئے؟ قرآن اس کی تائید نہیں کرتا۔ تو اس لیے جو لوگ نظریہ ارتقاء کی تردید کرتے ہیں، اور میں نے بھی کی ہے، وہ اس وجہ سے کرتے ہیں۔ نظریہ ارتقاء کا لازمی نتیجہ یہ ہے کہ کامن انسسٹر ایک مانا جائے، تو قرآن سے یہ بات معلوم نہیں ہوتی۔